बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। नई सुबह, नई उम्मीदें और बहुत सारे नए ख्वाबों के साथ जी उठा पाकिस्तान। मैं हूँ आपकी दोस्त और आपकी होस्ट नामजद। उम्मीद करती हूँ, दुआ करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज का जो मेरा मौजू है प्रोग्राम का और आज के जो मेरे मेहमान हैं वो बहुत ख़ास हैं, क्योंकि एक ऐसा हसास मौजू जो मैं आज अपने इस प्रोग्राम में, अपने इस प्लेटफॉर्म से डिस्कस करने जा रही हूँ, ये मेरे मुआशरे का वो तबका है, वो कम्युनिटी है जिसे हमने ना कभी इज़्ज़त दी और ना कभी कबूल किया। कितनी बुरी बात है ना। मैं इन लोगों का ज़िक्र करने से पहले, इन लोगों के बारे में बात करने से पहले मैं ख़ुद बहुत शर्मिंदा हूँ, क्योंकि मैं ख़ुद इस मुआशरे का हिस्सा हूँ और मुआशरा लोगों से बनता है और हमारे कुछ रवैये इस तरह से हैं। बचपन की अगर मैं आपसे बात करूँ तो मुझे बड़ा खौफ आता था इनसे, मुझे डर लगता था। क्यों? क्योंकि मुझे डराया जाता था और मुझे ये बताया जाता था, ये एक, क्योंकि हम जिस कम्युनिटी में रहते हैं, हम जिन लोगों में पलते बढ़ते हैं, जिस सोसाइटी में हम प्रिवेल करते हैं, वहाँ पर शायद जो हमारी ट्रेनिंग, जो हमारी तरबियत या जो कुछ हमारी कानों तक आवाज़ें पहुँचती हैं, बस वही सब कुछ लेकर तो हम अपनी ज़िंदगी पर कुछ खौफ तारी कर लेते हैं और कुछ चीज़ें जो है वो हमें बताई जाती हैं कि जी ये आपके लिए बहुत अच्छी हैं, या ये लोग हैं इनसे आपने मोहब्बत करनी है, ये आपकी ज़रूरतें हैं, इनसे आपने डरना है। तो इसी तरह से बच्चों को नहीं डराया जाता अल्लाह बाबा आ जाएगा। अब उसने कभी नहीं देखा अल्लाह तो बड़ा प्यारा है और बाबा तो बड़े प्यारे होते हैं, लेकिन बस इस नाम से डरा दिया जाता है। इसी तरह से मेरी ज़िंदगी में भी खौफ था, कहा जाता था कि ये जो ख्वाजा सरा है ना, ये इनसे दूर रहना है। आज मैं सवाल पूछती हूँ कि जिसने भी मुझे या मुझ जैसे और लोगों को बचपन में डराया, मुझे ज़रा ये बताइए कि आखिर मेरे मुआशरे के इस तबके ने ऐसा क्या किया आप लोगों के साथ कि आपने वो जो अपने आप को मुकम्मल मर्द और मुकम्मल औरत समझते हैं, जब वो परवान चढ़ रहे थे तो आपने उनके जहनों में ये बीज बो दिया कि ये जो तबका है, ये जो ख्वाजा सरा है, इससे आपने दूर रहना है, इससे आपने डरना है, इस पर आपने रहम नहीं करना। आपने कभी इससे पूछना नहीं है कि तुम जो भी करते हो ये छोड़ो, ये बताओ क्या तुम भूखे तो नहीं हो, तुम्हारे पास अपना तन ढकने के लिए कपड़ा मौजूद है, पेट भरने के लिए रोटी मौजूद है, क्या तुम्हें कोई रोज़गार चाहिए? या कभी जब वो ये सोचे कि मैंने चैरिटी करनी है, हम अपने बच्चों को, अपने घर वालों को ये सिखाते हैं ना कि चैरिटी करो, और वो आपके घर से शुरू होती है। और हम ये कहते हैं कि हमारा दीन भी सबसे पहले हमें यही तालीम देता है कि पड़ोसियों का ख्याल रखो, रिश्तेदारों का ख्याल रखो। हमारा दीन ये तालीम नहीं देता कि हमारा वो तबका जो पिसा हुआ है, जो लाचार है, जो बेचारा है, जिसको हम शायद इंसान भी कबूल नहीं करते, हम उस पर भी रहम करें। मैं आज इनकी बात नहीं कर रही, आज मैं अपनी और आपकी बात कर रही हूँ। क्यों कर रही हूँ? क्योंकि मुआशरे ने, इनकी गलतियाँ होंगी, इन्होंने शायद बहुत सारा कुछ किया होगा, मैं उस पर बात नहीं करी। मुझे ये पता है कि मैं भी गलती करती हूँ, मुझसे भी कोताहियाँ होती हैं, लेकिन मेरा रब मेरे लिए रिस्क बंद नहीं करता। मैं जब रब से तौबा करती हूँ वो मुझे माफ़ करता है, वो मुझे इज़्ज़त भी देता है, वो मुझे एहतराम भी देता है, वो मुझे रोटी भी देता है। तो हम इंसान कौन होते हैं दूसरों को ये कहने वाले कि तुमने तो ये किया था, तुमने तो वो किया था, इसलिए मैं तुम्हारे लिए ये नहीं करूँगा, तुम्हारे लिए वो नहीं करूँगा। आज के ये जो मेरे मेहमान हैं, जिसे ख्वाजा सरा कहा जाता है, जिन्हें ट्रांसजेंडर्स कहा जाता है, मेरे लिए आज ये बहुत काबिल एहतराम है। बहुत बड़े बड़े लोग आए मेरे शो पे, मैंने बहुत मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे प्रोग्राम किए, लेकिन आज का प्रोग्राम मेरे दिल से बहुत करीब है। और मेरी आज ये ख्वाहिश है कि जब ये लोग आएँ, ये लोग बात करें, तो इनकी बातों से और इनके उन जज्बात से, जिन तकलीफ़ों से, जिन मुश्किलों से ये गुज़रे हैं, मैं और आप कुछ सीख सकें। वो एहसास जो शायद हमें दूसरों के लिए होता है, दूसरे इंसानों के लिए होता है, वो हमारे दिलों में इनके लिए भी पैदा हो सके। आज ये बस यही कहते हैं सबसे कि मैं भी इंसान हूँ, मुझे कबूल करो। मुझे उम्मीद है कि आज जब आपकी कॉल्स आएंगी तो हम मिलकर इनसे कुछ हमदर्दी भी करेंगे। गलतियां जब आप अपने बच्चे को
धुतकार देते हैं ना, तो वो बुराई की तरफ जाता है, वो गलती की तरफ जाता है। मैं ये नहीं कह रही कि सब अच्छे हैं और मैं ये भी नहीं कह रही कि सब बुरे हैं। हमारे माशरे में जो मुकम्मल मर्द हैं, जो मुकम्मल औरतें हैं, उनमें भी बेशुमार बुराइयाँ और बेशुमार अच्छाइयाँ मौजूद हैं, बट सोसाइटी उनको डील कैसे करती है ये मैटर करता है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मेहमानों के साथ आपको ज्वाइन करूँगी जी उठा पाकिस्तान। जी नाज़रीन, एक बार फिर से आप सबको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और आज हम बात करें अपने माशरे के उस तबके की, उस कम्यूनिटी की जिसे हमेशा इग्नोर किया जाता है, चाहे वो हुकूमती फ़ैसले हों या आवाम की बात की जाए। आज हम उनसे बात भी करेंगे और उनसे जानेंगे भी कि वो ज़िंदगी में क्या कुछ फेस करते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं ख्वाजा सनाओं की, तो सबसे पहले जो है जो इस मुल्क में रहने वाले लोग हैं उनको आइडेंटिटी चाहिए होती है। वो इस मुल्क में रहते हैं, टैक्स पे करते हैं, जो भी चीज़ ख़रीदते हैं उनका हक़ है कि उनको उनकी आइडेंटिटी, उनको पहचान दी जाए। और वो कैसे मुमकिन होता है कि जब आपके पास आपका शनाख्ती कार्ड होता है। इनको तो अपने शनाख्ती कार्ड बनवाने के लिए भी एक लंबी जंग से जो है वो गुज़रना पड़ा, एक लंबा जो है वो सफ़र तय करना पड़ा। फिर जाकर हम इतने बेहिस लोग हैं कि हमने इनको कहा, पहले तो हम इनको इंसान ही नहीं समझते, तो फिर हमने उनको पहचान और शनाख्त क्या देनी थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कुछ अच्छे लोग हैं जिनकी वजह से ये सब काम हो सका। तो इस हवाले से भी कुछ जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। एक ऐसा प्रोग्राम इन्होंने किया जो तारीख़ में जो है वो पायनियर शो रहा, जिसमें इन्होंने ऑन स्क्रीन लोगों के बड़े फ़ैसले भी कराए। मैं जिक्र कर रही हूँ जस्टिस रिटायर्ड ख्वाजा नवीद साहब का। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का, गुड ख्वाजा मॉर्निंग। ठीक हैं? भाई साहब, अगर जल्दी जल्दी फ़ैसले होने लग जाए ना तो शायद बहुत सारी चीज़ें जल्दी जल्दी बेहतर होता है ना। बहुत सही ओपिनियन है आपकी। राइट। अच्छा ख्वाजा साहब, ये बताएं कि ये जो हम आज जिनके हवाले से बात करने जा रहे हैं, इंशाल्लाह कुछ ही देर में वो हमारे साथ मौजूद भी होंगे कुछ ख्वाजा सरा, ये बताइए कि ये आपने एक लंबी ज़िंदगी देखी है। अगर मैं इस वक्त एक इंसान होने की हैसियत से आपसे पूछूं, क्यों हम इतने बेहिस हो गए? हालांकि हम वो कौम है कि ज़रा सा कोई मसला होता है तो हम एकदम से जमा हो जाते हैं, लोगों की मदद के लिए एहसास करते हैं। लेकिन शायद हमें सिखाया ये गया कि इनको हमेशा धुतकारना है, इग्नोर करना है। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि कुछ इन्होंने भी पहले इसको स्टैंड नहीं लिया और अपने आप को इधर मज़ारों पे और इधर नाचना और फिर ये सड़कों पे भीख मांगना, और जहाँ कहीं बच्चा पैदा होना तो ये ग्रुप बना के वहाँ पहुँच के घरों में खैरात एक किस्म की लेना, और यही इनकी लिविंग थी। और इन्होंने यही स्ट्रेटजी की। फिर इनका कोई गुरु होता है, फिर वो गुरु उनके शागिर्द तो जब उनको रोजगार नहीं मिलेगा तो वो कुछ ना कुछ तो करेंगे ये ना। इनका बिजनेस होता है, तो वो फिर लोग इनको देते थे खैरात वगैरह। लेकिन खुशी वगैरह के मौक़ों पे, ख़ास तौर पे जहाँ ये ढूंढते रहते हैं कि बच्चा कहाँ पैदा हुआ, तो सारे ग्रुप आके बाहर फिर वो तालियां बजाने लग जाते हैं। फिर लोग इनको देते हैं पैसे भी, खैरात भी, सब। अब तो खैर हर सिग्नल पे 5-5 खड़े हैं कराची में, मुझे दूसरे शहरों का नहीं पता। अच्छा, लेकिन अगर हम तारीख़ की बात करें, अभी अगर आप देखें जो आपको टर्की के ड्रामाज या इधर उधर मिलते हैं देखने को, आप उनमें देखें तो उनमें, या जो पहले जब आप इनकी तारीख़ पढ़ें तो ये कहा जाता है इनके बारे में कि अपने बच्चों को भेजा जाता था इनके पास तरबियत के लिए। इनके पास नहीं भेजा जाता था, वो लखनऊ की तवाइफें थी जिनके पास भेजते थे आदाब सीखने के लिए। हाँ। ये जो थे इनको महलों में रखा जाता था, जनान खाने में अंदर एज ए मुलाजिम सर्विस के लिए। वहाँ मर्द जो थे, यानी जो बादशाहों के, लेकिन ये तहजीब और कल्चर को बहुत तरीके से लेके चल रहे थे। के महल या हवेलियाँ जिसको कहते हैं होते थे ना, तो उनमें एक हिस्सा होता था जनान खाना, एक होता था मर्दाना। तो मर्द सिर्फ इधर ही आते थे और लेडीज में सिर्फ या तो फैमिलीज जा सकती थी या कोई खातून। तो वहाँ नौकर भी मुलाजम जो थे वो उससे आगे फिर ख्वाजा सरा आते थे। फिर वो जाके अंदर पैगाम रिसानी करते थे, या अगर साहब ने बेगम साहब को कुछ कहना है तो आदमी जाएगा, फिर वो ख्वाजा सरा को बताएगा। फिर ख्वाजा, उस ज़माने में मोबाइल फ़ोन नहीं था ना, तो ख्वाजा सरा मोबाइल फ़ोन का काम करते थे।
अंदर जाके। तो मतलब लेकिन उन्होंने बहुत तरीके से उस कल्चर में हाँ, अपने आप को मिक्स किया, अकोमोडेट किया हुआ था, लेकिन फिर वो अचानक से पता नहीं चीजें कैसे तब्दील हुई कि ये एकदम से अलग हो गए। अंग्रेज आया ना तो उसने हमारी तहजीब को बिगाड़ दिया। हम कालीन पे बैठते थे, वो कालीन पे जूते पहन कर आया और उसने जूते पहन के कुर्सी कालीन पे रखी और हमारी जो मुगलों की तहजीब थी उसको ख़त्म करके हमें दिखाया कि देखो ये तुम्हारा गलीचा था, मैं अब इस पे जूता पहन के चल रहा हूँ। और उसके ऊपर और हमने अपने दफ्तरों में कालीनें डाल के ऊपर कुर्सियां रख के बैठ गए। फिर हमारे जो मुगल बादशाह दरबारी थे, जो आपने सूट पहना हुआ ये भी तो ये भी उन्हीं का है। अच्छा, आप यूनिफॉर्म वो है ना, अच्छा, बड़ी बड़ी मूछें, अच्छा, और वो रखते थे, तुर्रे पहनते थे हमारे जो लोग। उन्होंने क्या किया कि होटलों के दरबानों को मूछें रखवा दी, उनको मूछ अलाउंस मिलता है और उनको वो जो है तुर्रे पहना दिए और वो सोने के बटनों वाली शेरवानियां पहना दी होटलों के दरबानों को। वो हमारे पहनते थे वज़रा, महल में जो नौ रतन होते थे ये उनकी थी और बादशाहों के वो लिबास थे। उन्होंने इनको नौकर बना दिया। उन्होंने जो बैरा ला रहा है वेटर उसको तुरा पहना दिया। उन्होंने कहा ये वो है। ये हमारी तहजीब को मसख करने के लिए, हमें जलील करने के लिए कि अच्छा ये तुम्हारा वजीर था, अब ये वजीर चाय दे रहा है क्योंकि वो तुरा पहना हुआ बंदा। तो उनके पास तो कोई तहजीब नहीं थी, उनके पास तो कोई कल्चर नहीं था, डांस करते थे, लेकिन उनके पास कानून था ना, उनके पास समझ अकल थी, काम करते थे, मेहनत करते थे। हमारे मुगलों की तरह कबूतर नहीं लड़ाते थे, वो ये काम करते थे। हमारी तो जब वो तोपे चलाने गए तो पता चला तोपों में ना वो कबूतरों ने अंडे दिए हमें। तो हमारे पास तहजीब है, कल्चर है, तमद्दुन है, हमें पता है कि बड़ों का अदब कैसे करना है। आज भी बहुत सारी चीज़ें हमारे यहाँ अदब है, तहजीब है, इवेंट्स हैं, फेस्टिवल्स हैं, लेकिन हम बस कानून नहीं है, वैसे इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। ज्यादा बने हुए हैं लेकिन इम्प्लीमेंटेशन नहीं है ना। आप वरना देखें वही कानून हमारे हैं, वही कानून दुबई में है। अब वहाँ पे कोई ओवरटेकिंग नहीं करता, वहाँ सिग्नल नहीं तोड़ता, वहाँ चोरी नहीं करता, वहाँ सड़क पे खड़े होकर पेशाब नहीं करता। जहाँ बंदा सड़क पे खड़े होकर पेशाब कर रहा है, सिग्नल तोड़ रहा है, ओवरटेकिंग कर रहा है और चोरी चकारी तो खैर। अच्छा, अगर हम कानून की बात करें तो मुझे ये बताइए कि जो कानून एक आम इंसान के लिए, मर्द या औरत के लिए हैं, वही कानून जो है वो इस तबके के लिए भी मौजूद है। तो ये वही है, कोई फर्क नहीं है। ट्रांसजेंडर कहते हैं इनको, हिजड़ा भी कहते हैं, ख्वाजा सरा भी कहते हैं, खुसरा भी कहते हैं। नहीं तो लेकिन ये जब कानून मौजूद हैं तो फिर इनको सिर्फ अपने शनाख्ती कार्ड बनाने के लिए इतनी मुश्किलात क्यों पेश आई? हो गया, शुक्र है अल्लाह का। ये बिंदिया इनकी हेड थी, ये मेरे पास आई थी 2003 या 4 की बात है। फिर हमने अब अभी कुछ देर में हमारे साथ मौजूद भी होंगे। अच्छा, तो मैंने फाइल की थी पिटीशन, तो वो फिर उस जमाने में जस्टिस सरबर जलाल उस्मानी थे हमारे चीफ जस्टिस। उन्होंने टेकअप किया, नोटिस किया सारी गवर्नमेंट की एजेंसियों को। इतने में जब अखबार में खबर छपी तो हमारे जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान उस वक्त थे इफ्तिखार चौधरी साहब, उन्होंने 100 मोटो एक्शन ले लिया और 100 मोटो फिर वो उसके माहिर थे, उन्होंने रातों रात इनके शनाख्ती कार्ड बनाने के भी ऑर्डर कर दिए। और फिर सारा तो फिर हमारी पिटीशन जो थी वो हमने रोक दी क्योंकि सारे ऑर्डर जो हमने मांगे हुए थे वो वहाँ से होने शुरू हो गए। तो वो फिर हमारी शायद इन्फ्रक्शस हो गई, वहाँ इनको सारी रिलीफ मिल गई। अभी भी बड़ी मुश्किलात हैं, जैसे एयरपोर्ट पे जाते हैं ना तो वहाँ एक औरतों की तलाशी का खाना है, एक मर्दों की तलाशी का खाना है। अब इनकी तलाशी वाला खाना ही कोई नहीं है। तो अब औरतों की तलाशियां औरतें लेती हैं, मर्दों की मर्द लेते हैं। अब मुझे पता नहीं है, ये बिंदिया आएगी तो बताएगी कि आया ये मर्दों वाले में से जाती है या औरतों वाले में नहीं से? लेकिन आप ऐसा नहीं हो सकता कि हर इदारे में हर इदारे में कहते हैं। नहीं, मेरी बात सुने ख्वाजा नवीद साहब, हर डिपार्टमेंट में इनकी कम्युनिटी से भी कुछ लोग मौजूद हों जो इनको कंपनसेट कर सकते हैं। तो सारी इनको जॉब्स दे दी हैं, ये रिकवरी के लिए रख दिया है, जिनसे टैक्स लेना होता है ना। हाँ, तो ये जाके वहाँ तालियां बजा के टैक्स लेते हैं। अब पता नहीं अब सब तो तालियां नहीं बजाते, लेकिन ये है कि अब आप देखिए बाकी मुल्कों में क्या है कि पराते बजाते हैं। हाँ, अब बाकी ममालिक में क्या है कि जब भी चाहे छोटा बिजनेस हो या बड़ा बिजनेस हो, जब आप स्टार्ट करते हैं तो आप उनमें ये एक कानून है, आप बेहतर बात कर सकेंगे कि आपने अपनी कम्युनिटी के इतने लोग रखने हैं, ठीक है, आपने इतने लोग दूसरे नेशनैलिटी के रखने हैं, ठीक है, ताकि सब कवर हो सके। इसी तरह जब पाकिस्तान में जितनी भी कंपनीज हैं, मशवरा है कि इनका भी कोटा रख दें, रखना चाहिए ना, उनका हक है, उनको इज्जतदार आप नौकरियां। बहुत सारे बेरोजगार खुद को हिजड़ा बना लेंगे अगर कोटा बन गया तो। अब वो तो फिर माइंडसेट की बात है ना, अगर मतलब ये है तो इंसान ना, उनका हक है ना कि उनको नौकरियां भी मिले, वो इज्जत से कमाएं। पूरा औरत बन के तो नौकरी मिलती नहीं, उन्होंने कहा यही बन के ले लें, कोटा लेना है तो मेहनत करनी है ना। आपने ये थोड़ी देखना है मर्द काम कर रहा है कि औरत काम कर रही है, दोनों को मेहनत की कमाई मिलनी चाहिए।
تو کوٹا ہونا چاہیے. ہمارے یہاں تو جو وہ ہیں معذور لوگ ہیں ان کا کوٹا ہے, ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے ان کا, لیکن مل رہی ہیں ان کو جابس بھی نا. کہاں مل رہی ہیں گورنمنٹ میں؟ آپ مجھے دکھا دیں کہاں بیٹھے بھائی اعلان تو ہوتا ہے, ملے نہ ملے وہ اس کی بھی بکتی ہوگی. گورنمنٹ میں تو یہ مصیبت ہے, ادھر جاب نکلتی ہے ادھر ریٹ بن جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے اس بات کا؟ ہاں جی بالکل, خاک روب کی جاب کا بھی ریٹ ہے, یعنی تو پھر جھاڑو دینا ہے, گٹر صاف کر دیں اس کے بھی پیسے ہیں. تو پھر جب آپ لوگوں کو سب کچھ پتا ہے, سب کو سب پتا ہے, تو پھر سب نے سب کچھ کیوں نہیں کیا؟ آپ لوگوں نے تو مطلب کالے کوٹ کو سلام, لیکن آپ لوگوں نے کیوں نہیں کیا؟ یہ معاشرے کا کلچر بن گیا ہے. اب وہ بیچارہ جو لائن میں لگا ہوتا ہے اس کی تو باری نہیں آتی. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں ایک عرصے قانون کی خدمت کرنے والے کہ ہمارا کلچر یہ بن گیا ہے کہ رشوت ہو, لوگوں کو دھوکہ دو, یہ اب میرے ملک کا کلچر ہے. نہیں یہ اب کیا کیا جائے, اللہ تعالیٰ رحم کرے, سزائیں بھی ہو رہی ہیں, پکڑے بھی جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ تو رحم کرتا ہے, لیکن فیصلہ کرنے والے بھی تو فیصلے کریں نا. کہ وہ میجورٹی کیا ہوا کہ خواجہ صاحب ایک منٹ, ایک بات مجھے بتائیں, آپ نے بڑی ہی جو ہے نا وہ سطحی مثال دی, جھاڑو دینے والا بھی کرپشن کر رہا ہے نا, رشوت لے رہا ہے. نہیں, جھاڑو کی نوکری لینے کے لیے بھی پیسے دینے پڑتے ہیں. پیسے دینے پڑتے ہیں, کیوں دینے پڑتے ہیں؟ کیونکہ اس کو پتا ہے کہ میں پیسے دے کے لے لوں گا, اور جو لینے والے اس کو پتا ہے مجھے تو کوئی پکڑے گا ہی نہیں, کیونکہ اس ملک میں قانون ہے, لیکن کون پوچھے گا؟ اچھا یہ جو کے این سی کے کتنے یہی ہے نا خواجہ صاحب, آپ یقین کریں, بولے ہاں یا نا, وہ حاضر ہی نہیں ہوتے. آدھی تنخواہ سنیں, آدھی تنخواہ اپنے سپروائزر کو دے دیتے ہیں, وہ کبھی آج تک سڑک پہ نظر ہی نہیں آئے. لیکن یہ بھی بڑی خوفناک بات ہے, ہر شخص چھوٹے سے چھوٹا بڑے سے بڑا شخص جھوٹ بول رہا ہے, کرپشن کر رہا ہے, رشوت دے رہا ہے, رشوت لے رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو پتہ ہے مجھے کون پکڑے گا, اور اگر پکڑے گا بھی تو مجھے سزا کیوں ملے گی, اور اگر سزا مل بھی گئی تو میں چھٹ جاؤں گا. جب یہ والا ایٹیٹیوڈ موجود ہوگا سو پھر آئی ایم سوری, پھر آپ اللہ ہی رحم کرے گا. پھر ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے جب واپس آتے ہیں سو ہمارے ساتھ جو اللہ کہتا ہے میں رحم کروں گا, لیکن تم بھی اپنی ہمت کرو, اپنا کام کرو. ایک بریک کے بعد آپ کو پھر جوائن کریں گے. جی واپس ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. اور آج کا میرا پروگرام میں نے جس طرح سے آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ بہت خاص پروگرام ہے, بہت حساس موضوع ہے اور بہت خاص مہمان ہیں. تو وہ خاص مہمان جن کو میں چاہتی تھی کہ وہ آئیں, اور بہت شکریہ ان کا کہ انہوں نے ہماری اس دعوت کو قبول کیا اور اس پلیٹ فارم پر اس پروگرام کا یہ لوگ حصہ بنے. میرے بہت خاص مہمان ہیں, میرے ساتھ موجود ہیں. خواجہ سرا ہیں, لیکن انہوں نے اپنی ساری زندگی اپنی کمیونٹی کے لوگوں کی مدد کرنے کے لیے, ان کی آواز کو اجاگر کرنے کے لیے, ان کو حقوق دلانے کے لیے بہت کام کیا ہے. لیکن اتنی نرم دل ہیں کہ چھوٹی چھوٹی سی بات پر آنکھیں نم بھی ہو جاتی ہیں, جذبات بھرپور ہیں, احساس سے بھری ہوئی ایک خاتون ہے یہ. میں ان کو خاتون کہوں یا میں ان کو مرد کہوں, مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا, کیونکہ مجھے یہ پتہ ہے کہ یہ جو انسان ہے نا, اس کا دل ہیرے جیسا ہے. یہ سب سے محبت کرتی ہیں اور یہ سب کو اپناتی ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں بندیا رانا. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے, کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ میں بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کے آنے کا. اور بندیا رانا جی جو ہیں وہ جینڈر انٹریکٹیو الائنس ایک آرگنائزیشن ہے, اس کو ماشاءاللہ سے ہیڈ بھی کرتی ہیں. یہ آرگنائزیشن کیا کام کر رہی ہے ٹرانسجینڈرز کے لیے, اس کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. اور ایک اور ویری پریٹی فیس ماشاءاللہ, یہ بھی اس آرگنائزیشن کا حصہ ہیں اینڈ پروگرام مینیجر کے طور پر یہ کام کرتی ہے. ماشاءاللہ سے پڑھے لکھے لوگ اس کمیونٹی میں بھی موجود ہیں, بہت اسکلڈ ہیں, اینڈ بڑی اچھی بات بھی ہوئی میری ابھی ان سے بریک میں بھی اور پہلے بھی, یہ میرے پروگرام کا حصہ بن چکی ہیں. زہرش خانزادی, السلام علیکم, گڈ مارننگ, کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ بالکل خیریت سے ہیں. بہت محبت ہے آپ کو, سندھ سے بڑا اچھا خوبصورت جوڑا پہنا ہوا ہے آپ نے. because I am also belong to from Sindhi family, so اور یہ میرے لیے بڑی اچھی بات ہوتی ہے کہ اب کلچر کو ریپرزینٹ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. ہاں نائس, گریٹ. خواجہ صاحب آپ ویسے کہاں پیدا ہوئے تھے؟ میں کراچی میں.
कराची में पैदा हुए थे, अच्छा ओके, मैंने कहा ऐसे ही पूछ लूँ, मतलब फिर आप का भी सिंध से वही वैसे ही बड़ा जी, जी, स्ट्रॉन्ग बिल्कुल, ताल्लुक है। हमारा अच्छा बिंदिया जी, अभी आपके आने से पहले भी ख्वाजा साहब आपका बड़ा जिक्र कर रहे थे, क्योंकि जो शनाख्त का मसला आया था, NIC का मसला आया था, उस वक्त बहुत काम किया आपने भी और ख्वाजा साहब ने भी इस हवाले से। अच्छा ख्वाजा साहब ने भी कहा कि वो कानून जो हर दूसरों के लिए मौजूद हैं वही कानून आप लोगों के लिए भी मौजूद हैं, तो क्या उन पे इम्प्लीमेंट, या जब आप लोगों को कानून की ज़रूरत पड़ती है तो आप लोगों को वैसे इंसाफ मुहैया होता है, मिलता है? देखिए बात ये कि 2009 में जो चीफ जस्टिस मतलब सुप्रीम कोर्ट के जो इख्तियार में चौधरी के अहकामात थे, तो उसके अहकामात जब आए तो हम लोगों ने ऐसे लगा कि जैसे कोई ईद का चांद नजर आ गया, जैसे कोई हमें मर्जी। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो फिर उसके बाद जब उस पर अमल दरामद नहीं हुआ तो 2010 में फिर उसके बाद हमने पटिशन दायर की, हमने सुप्रीम कोर्ट को लिखा कि आपके अहकामात तो सारा को पे, मगर उस पर मतलब आपने चारों सूबों को बोला था, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट को, हेल्थ को, दूसरे उन लोगों ने अमल दरामद नहीं किया, तो उसने फिर सिंध हाई कोर्ट को लिखा कि आप इसमें अमल दरामद कराएं। फिर जितने भी महकमे थे, फिर ख्वाजा नवीद साहब ने फ्री हैंड हमारे साथ, चुनाचे मतलब इनकी पे बहुत ज्यादा होती है कि एक आम आदमी नहीं दे सकता, मगर इन्होंने आप लोगों से आपसे पैसे नहीं लिए? फ्री हैंड हमारे साथ, वरना ये बड़ी महंगे इंसान है। बात है कि मतलब फ्री हैंड हमारे साथ खड़े हुए, और मतलब और ये नहीं है कि सिर्फ हेयरिंग के दौरान, हेयरिंग के अलावा भी हम घंटा 2 घंटा इनसे लेते थे कि आया के अगर नेक्स्ट क्या होना है, और बड़ा मतलब साथ दिया। और अब भी अगर मुझे कोई ऐसा कोई काम होता है तो मैं सीधा इनके दफ्तर चली जाती हूँ, भाई यार ये कल काम है। तो ख्वाजा नवीद की ये मतलब एक पर्सनैलिटी, एक बात है, एक इसका दिल इतना अच्छा है कि ये हर किसी के लिए, हक के लिए खड़े होते हैं। उस टाइम ये इसमें मैंने ये चीज देखी। अच्छा ब्लश कर रहे हैं, देखें कैसे ना खुश हो रहे हैं माशाल्लाह अपनी तारीफ सुन के। तो ये नहीं सोचते, हमेशा लोगों के लिए आती है, इसका आज तक अपना साथी कभी काम नहीं पड़ा। तो मैंने अच्छा मैंने जितने भी ओवरऑल अगर पाकिस्तान में बात की जाए तो रजिस्टर्ड कितने ट्रांस मौजूद हैं? देखिए बात ये है ना, 18,000 तो अभी हमारे पास ऑलरेडी कराची के अंदर रजिस्टर्ड है। ठीक है, एक बात, इनको NIC मिल चुका है। अच्छा देखें बात ये है कि NIC तो सबके पास है, मगर जो जिन्स वाला इन लोगों ने चेंज किया, एक्स बना के दे रहे हैं। एक्स में मसला ये आ रहा है कि भाई पहले तो मुझे बताया जाए ना, एक्स विरासत में मुझे क्या हिस्सा दिलाएगा, एक्स क्या मुझे ये कौन सा है, मुझे इस बारे में नहीं पता। जो ID कार्ड ऐसा हुआ था कि ID कार्ड में ना 2 खाने होते थे, मर्द या औरत। जिन्स पे फिर उस जमाने में जब NIC का हुआ तो जब इफ्तिखार चौधरी साहब ने ऑर्डर किया तो फिर एक तीसरा खाना भी डाला, तो इनकी जो जिन्स थी वो एक्स डाल दी उन्होंने। पहले वो लोग ये बड़े कानूनी सवाल उठा रही है, और ये वैसे इस पे भी अब मौजूदा चीफ जस्टिस अगर दे दें उनको नया नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि इसलिए कि वो ये कहती है कि इस्लाम में जो बेटी है उसका आधा हिस्सा, बेटा है उसका दुगना हिस्सा, 2 हिस्से। तो एक्स का क्या हिस्सा? ट्रांसजेंडर को क्या कौन सा हिस्सा देना है? और दूसरी अच्छा बात दूसरा वो बताओ कि जो एयरपोर्ट पे आप जाती हो वहाँ 2 खाने होते हैं, तो एक्स का तो खाना ही कोई नहीं है, तो आप किस में, मर्दों वाले में तलाशी लेती हो या औरतों वाले में? बात ये ये तो बताओ। मैं बिल्कुल बता रही हूँ, हम लोग जब एयरपोर्ट वगैरह पे जाते हैं तो हमारी चेक इन बैलेंस लेडीज ही करती है। अच्छा एक बात ठीक है, अगर कोई एतराज करे तो मैं उनको बोलती हूँ यहाँ एक TGs को जॉब दे दो, बिल्कुल वो सही हमारी बात तलाशी ले ले, ठीक है ना। बाकी जब हम लोग इंसानी हकूक की बात करते हैं, ये बड़ा अच्छा कह रही है कि वहाँ भी एक ट्रांसजेंडर को मैंने यही कहा ना, हर इदारे में आप इनको नौकरियां दें, क्रिएट हो जाएगी। देखिए बात ये है हर एयरपोर्ट पे। देखिए हम जब इंसानी हकूक की बात करते हैं ना, जब आईने पाकिस्तान की बात करते हैं वहां तो सबके बराबर से रहते हैं, मगर हम लोगों ने खुद से एक अलग अलग डब्बे बनाए हैं, हिस्से बनाए हैं लोगों ने, और कैटेगरी जो लोगों ने बनाई हुई है। बात ये है ना कि यहाँ रिजर्व सीट औरतों के लिए है, अकलियत के लिए है। अकलियत की इसलिए होती है कि हमने बैरून मुल्क भी मुंह दिखाना कि हम कितना एहतराम करते हैं, मगर जब हमारी तीसरी जिन्स तस्लीम कर ली गई है तो उसकी विंग क्यों नहीं बनाई जा रही, उसके लिए रिजर्व सेट क्यों नहीं है। बाकी जब हम इंसानी हकूक की बात करें तो मैं अफसोस से कहती हूँ, आप सियासत में आना चाहती हैं? सियासत में आना चाहती हैं? देखिए सियासत में तो 2013 में मैंने इलेक्शन भी लड़ लिया, और अनकरीब अभी कोई पार्टी भी मैं ज्वाइन करने वाली हूँ। अच्छा कौन सी पार्टी ज्वाइन करने वाली? अभी मैं इसको सेपरेट रखूंगी, इंशाल्लाह ज्वाइन करूंगी। मतलब इस वक्त मतलब सूबाई है, वफाकी कुछ तो नहीं, मतलब मैं वो पार्टी ज्वाइन करूंगी जो सदाबहार पार्टी और सिंध में होती है, मैं नाम नहीं शो करूंगी। चलें ओके, अब और क्या रहेगा, हल्का बता दो अब तो बस। पार्टी वो ज्वाइन, ये भी शाह की तरह ना
सीक्रेट रख रही है। अच्छा, दूसरी बात है मैं वो पार्टी इसने मियाँ छुपाया हुआ, इसने पार्टी छुपाई हुई। अच्छा, बात ये है कि मैं वो पार्टी ज्वाइन करूंगी जिसने पाकिस्तान में सबसे ज्यादा मतलब लॉ के ऊपर जो बिल पास करवाए, एडमेंट करवाए, जो औरतों की राइट्स की बात करते हैं, जिन्होंने नौकरियां दी हैं बहुत ज्यादा लोगों को। नौकरियों तो खैर वो हर जगह उनको कहा जाता है कि जब वो लोग आते हैं तो नौकरियां बहुत सारी मिलती हैं, पैसे फेंको नौकरी। अच्छा, हम बात कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं इंसानी हकूक की। अगर हम इंसानी हकूक की बात करें तो हमारे इंसानी हकूक हर जगह पामाल होते हैं। हम अगर हॉस्पिटल में जाते हैं तो आपको 2 खिड़कियां नजर आती हैं, हम अगर नादरा में जाते हैं तो 2 खिड़कियां नजर आती हैं, ठीक है ना। अगर हम लोग किसी भी जगह अगर घूमने फिरने चले जाएं, वहाँ वॉशरूम भी आपको 2 नजर आएंगे, ठीक है। हम लोगों से ये कहते हैं या तो आप 1 खिड़की कर दें या तो तीसरी खिड़की बनाएं, नहीं तो जहाँ से मेरा दिल चाहेगा, मेरा राइट से मैं उस लाइन में लगूंगी, किसी को तकलीफ नहीं। अच्छा, अगर आपको वो जो 2 खिड़कियां हैं उनमें से एक चॉइस दी जाए कि वहां पर आपने आना है और आपने अपना काम करवाना है, तो आपने उन दोनों खिड़कियों में से कौन सी खिड़की चुननी है? मैं चॉइस करूँ क्यों? अगर नहीं, आपसे पूछा जा, अगर आपसे सोसाइटी आपसे पूछ रही है, तीसरी खिड़की करो या 1 खिड़की करो। अच्छा, क्योंकि जब अगर दोनों में से मैं कोई सिलेक्ट नहीं करूं, जब मर्द अथॉरिटी रख के 1 खिड़की ले सकता है, औरत का हक है वो खिड़की ले सकती है, तो मैं उनमें मिक्सिंग क्यों हूँ जब मेरी जींस के अलग है? या तो 1 करो या तीसरी खिड़की खोलो। ठीक है जी, ओके जी। बिंदिया जी ने बड़ा क्लियर अपना जो है वो स्टांस बता दिया। आपके प्रोग्राम से अब खिड़की भी खुल जाएगी, अल्लाह खैर करेगा। अच्छा, ये बताइए कि आपने कहा मैं सिंध में पैदा हुई, सिंध में कहाँ पैदा हुई? मैं बेसिकली तो कराची में ही पैदा हुई हूँ, पर मेरे पेरेंट्स जो है वो इंटीरियर सिंध जैकबाबाद से, जैकबाबाद से हैं। अच्छा, कितने बहन भाई हो? वी आर टोटल 7। अच्छा, माशाल्लाह। आई एम लास्ट वन। ओके, सो अम्मा आपने फिर वही सवाल किया, बहन भाई हो तो ये बहनों में आएगी या भाइयों में? ये बहनों में आएगी। ये बच्चे हैं, ये माँ बाप के बच्चों में आएगी। माँ बाप के लिए तो बच्चे एक जैसे होते हैं ना? नहीं, और उन्होंने कहा आपके सिबलिंग्स कितने कवर कर दिया। हाँ, नहीं कवर। बात ये मेरे लिए इज्जतदार लोग हैं, ये मेहमान हैं मेरे, तो माँ के लिए इसी तरह से मेहमान होते हैं, जैसे मेरे लिए आप हैं वैसे ये हैं, इसी तरह माँ बाप के लिए औलाद होती है। ख्वाजा नवीद के लिए तो मैं उसकी दोस्त भी हूँ, बहन भी हूँ, बड़ी ऐसी कौन सी बात? क्या बात है, आप मुझसे बड़े थे, मैं बड़ी हूँ। अच्छा, थैंक यू बड़े भाई। आपने तो अभी मुझे अपनी उम्र बताई थी ना कि 16 साल। 16 साल। ख्वाजा साहब आप 18 के हो गए? मैं 18 को, ये 18 की होगी, फिर इसकी शादी हो जाएगी। नहीं, मैं ऐसी बहन हूँ, स्पॉन्सर करेंगे आप शादी? मैं तो नहीं कर रहा, ये खुद करेगी। कॉलर या ब्रेक? अच्छा जी, मैं ब्रेक पे जा रही हूँ, लेकिन ख्वाजा साहब जो हैं वो उनकी बहुत ज़्यादा मसरूफियत है, इनको कोर्ट भी जाना होता है, लेकिन फिर भी हमारी दरख्वास्त पर इन्होंने वक्त दिया। ख्वाजा साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आप आए और आपने वक्त दिया। मैं ब्रेक ले रही हूँ, मेरे ख़ास मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं और हम आपसे मिलेंगे इंशाल्लाह ब्रेक के बाद। जी उठा पाकिस्तान, अल्लाह हाफ़िज़। जी नाज़रीन, एक बार फिर से आप सबको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। और आज मेरे मेहमान हैं ख्वाजा सरा, जिनको हमारी सोसाइटी ने किस तरह से ह्यूमिलिएट किया और उसके बाद इन्होंने ख़ुद अपनी मदद आपके तहत, और कुछ इदारे भी, कुछ लोग अच्छे इनको मिले जिसकी वजह से इन्होंने माशाल्लाह से फिर NIC मिले इनको, अब इनको नौकरियां मिल रही हैं, ये लोग पढ़ रहे हैं माशाल्लाह से, डॉक्टर्स भी बन रहे हैं, मुख्तलिफ जो है क्वालिफ़िकेशंस और मुख्तलिफ प्रोफेशंस को ये लोग अब ज्वाइन भी कर रहे हैं। बिंदिया जी भी मेरे साथ मौजूद हैं, इसके साथ साथ जहरिश खानजादी जो हैं वो भी हमारे साथ ही इस वक्त हमें ज्वाइन किया है। जेंडर इंटरैक्टिव अलाइंस की जो माशाल्लाह से कम्युनिटी काउंसलर हैं, एंड इसके साथ साथ वायलेंस केस मैनेजर भी हैं शहजादी राय। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। एंड इस वक्त एक ऐसी पर्सनालिटी जो बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करते हैं, एंड हमारी जो इस वक्त हुकूमत है PTI उसको रिप्रेजेंट कर रही हैं, MP हैं PS 98 से अदील अहमद। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं अदील आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, खैरियत से हैं। अच्छा अदील, ये बताइए कि सबसे पहले तो मैं, क्योंकि इस वक्त आप लोग वफाक में मौजूद हैं और काम भी कर रहे हैं, जब कल्चर और सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती तो फिर वो तबका जो है वो किस बदहाली का शिकार होता है, ये हमने तारीख़ में बड़ी मिसालें देखी हैं। सो एक इंसान होने के नाते अगर मैं इस कम्युनिटी के लिए पूछूं कि आप क्या एहसास रखते हैं, तो आप क्या अल्फाज इस्तेमाल करेंगे?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ نے اپنے پروگرام میں موقع دیا, اور ایک زبردست پروگرام جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے انیشیٹو لیا, اور ہمارے جو ٹرانسجنڈر کمیونٹی ہے ان کے ساتھ ہمیں بات کرنے کا بھی موقع مل رہا ہے. دیکھیں, پاکستان میں جب کسی خاص طبقے کے رائٹس کی بات ہوتی ہے کہ کسی خاص طبقے کے رائٹس وائلیٹ ہو رہے ہیں, چاہے وہ ہمارے اقلیتی برادری ہوں, چاہے خواتین کے رائٹس کی بات ہو, چاہے ٹرانسجنڈر کے رائٹس کی بات ہو, یا چاہے کسی اور کی ہو, تو میرا اس پہ ہمیشہ ایک ہی آرگومنٹ ہوتا ہے کہ دس از ناٹ اباؤٹ اینی پرٹیکولر کمیونٹی. رائٹس جو ہیں یہاں پر ہر شہری کے وائلیٹ ہوتے ہیں, اور میرے خیال سے ایکولی وائلیٹ نہیں ہوتے تو کم و بیش ایک جیسے ہی وائلیٹ ہوتے ہیں رائٹس. اصل جو وہ ہے ہمارا جو اصل پرابلم ہے وہ ہے کمزور اور طاقتور کا. جو بھی طبقہ کمزور ہے اس کے رائٹس وائلیٹ ہوتے ہیں, جو طاقتور ہیں وہ اپنے رائٹس منوا لیتے ہیں. رائٹ ٹو جسٹس جو ہے وہ بھی طاقتور چھٹی والے دن عدالتیں کھلوا کے اپنے لیے فیصلے لے سکتے ہیں, لیکن جو غریب ہوتا ہے وہ عرصہ 12 سال بلکہ زندگی ہار جاتا ہے, اس کے بعد بھی اس کے کیس جو ہے وہ چل رہے ہوتے ہیں. اسی طریقے سے ہمارا جو ٹرانسجنڈر طبقہ ہے ان کا بھی ایک تو ایکسیپٹنس کی جو آپ نے بات کی کہ سوسائٹی ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا, بڑا انفارچونیٹ ہے. بٹ میرے خیال سے ایک پہلا اسٹیپ ٹورڈز دی ایکسیپٹنس ہیز بین ٹیکن بائی دی فیڈرل گورنمنٹ کہ جو ہمارا احساس پروگرام رول آؤٹ ہوا ہے پاکستان میں کمزور لوگوں کے لیے, یا جو لیس پریویلیجڈ ہیں, یا جن پہ پہلے کبھی گورنمنٹس نے توجہ نہیں دی, کچھ بھی آپ اسے کہہ لیں, اگر کوئی ایک لفظ مناسب نہیں ہے تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں, دوسرا کوئی لفظ اس کے لیے کہہ لیتے ہیں. احساس پروگرام میں آل اوور پاکستان جتنے ہمارے ٹرانسجنڈرز ہیں ان کو انرول کر لیا گیا ہے, اور اس کے تحت جو مدد دوسرے لوگوں کو مل رہی ہے وہی مدد جو ہے وہ ہمارے اچھا, یہ تو جب کرونا کا سلسلہ شروع ہوا تو احساس پروگرام کا سلسلہ شروع ہوا, اور جب آپ لوگوں کو لگا کہ لوگوں کی مدد کرنی چاہیے, لیکن اس کے علاوہ بیکاز آپ نے تو اپنی چیزوں کو ڈسکرائب کیا, لیکن میں شہزادی آپ سے جانوں گی کیونکہ آپ وائلنس پی اور کمیونٹی کاؤنسلر کے طور پر بھی کام کر رہی ہیں. سو میں اس حکومت کی بات کروں یا اس لیے پچھلی حکومت کی بات کروں, کون سے خاص انیشیٹو تھے جو فوکس کر کے نہیں جی آج اجلاس بیٹھا ہے ٹرانسجنڈرز کے لیے کہ ان کے حق کے لیے کوئی بات کی جائے گی, یہ حکومت جو آئی ہے وہ ان کے لیے یہ اقدام اٹھائے گی, ایسی کوئی خبر آپ کے کانوں تک پہنچی ہے تو مجھے بتائیے پلیز. جہاں تک پی ٹی آئی کا حوالہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جب گورنمنٹ کی جب الیکشنز ہوئے تھے جن میں ان کو ایک بھاری اکثریت ملی تھی, تو الیکشن کو جو ہے مانیٹر ہم لوگ کر رہے تھے, تو میں سارے بوتھس پہ جا رہی تھی پارٹیز کی. جو سب سے زیادہ بدتمیزی میرے ساتھ کی گئی تھی وہ پی ٹی آئی کی طرف سے کی گئی. تو میں نے اپنے فیفین کی رپورٹ میں یہ چیز مینشن بھی کی تھی کہ بہت ایک سلینگ لینگویج یوز کی گئی تھی. جب ان کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے ایز سچ کوئی اسٹیپ نہیں اٹھایا, ایون ان کی پارٹی ٹرانسجنڈرز کے حوالے سے سینسٹائز تک نہیں ہے. اچھا شہزادی, یہ مارجن تو دیتے نا, اب بہت سارے لوگ ہوتے ہیں اس میں, اب ایک پارٹی جو ہے وہ اپنے ہر رکن کی یا اپنے ہر ممبر کی جو کہتا ہے کہ میں پی ٹی آئی کا ہوں یا میں پیپلز پارٹی کا ہوں, اس کی رسپانسبل تو نہیں ہے نا اس کے بیہیویئر کی, اس کی اپ برنگنگ کی. اس چیز کو تو شاید ہمیں اتنا مارجن تو ہمیں دوسروں کو دینا چاہیے. لیکن اگر میں سمجھتی ہوں کہ کسی پارٹی کا لیڈر جب اگر کوئی ایک انسٹرکشنز دے دے کہ آپ کو ٹرانسجنڈرز کے حوالے سے سینسٹائز ہونا چاہیے, اور اگر کوئی بھی انسان جو الیکٹ ہو کر آتا ہے اسے خود اتنے مینرز ہونے چاہیے, تو ہاؤ ٹو ڈیل ود ٹرانسجنڈرز. آپ کس کا ذکر کر رہی ہیں؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ بہت سارے پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں جو مطلب آپ کے مطلب بہت بڑے وزیر ہیں, انہوں نے اپوزیشن کو ٹارگٹ کرنے کے لیے, ان کا مذاق بنانے کے لیے ٹرانسجنڈرز کا نام یوز کیا. شیخ رشید صاحب, کون؟ شیخ رشید صاحب نے بھی, اور اس کے علاوہ فواد چودھری صاحب نے بھی, انہوں نے بار بار کچھ اشاروں سے سلینگ لینگویجز یوز کرتے ہوئے ٹرانسجنڈرز کو ایک گالی کے طور پہ یوز کرتے ہوئے اپوزیشن کو ٹارگٹ کیا تھا. آپ لوگوں کے دل آزاری ہوئی ان جملوں سے. انٹائر کمیونٹی اس چیز سے ہرٹ ہوئی تھی کہ ہمارے جو وزیر ہیں جو ہم چن کے اپنے اوپر ہم نے لائے ہیں وہ اتنے سینسٹائز نہیں ہیں, وہ ایک مارجنلائز کمیونٹی کا مذاق بنا رہے ہیں صرف اپوزیشن کو ٹارگٹ کرنے کے لیے. تو ہم اس حکومت سے کوئی امید نہیں رکھتے. ان کے بیہیویئرز اتنے مطلب اس لیول کے ہیں کہ ہم کیا ان سے ڈیبیٹ کر سکتے ہیں, کیا ان سے بات کر سکتے ہیں, کیا ٹاک شوز پہ جب ہم دیکھتے ہیں
اور ان کی جو منسٹر صاحبہ ہیں وہ جس طرح بات کر رہی ہوتی ہیں سیریسلی صحیح میں نہیں بات کرنا چاہوں گی ان سے, مطلب اس طرح کی سو یہ ایک ہر کسی کا اپنا پرسنل جو ہے وہ ڈیسیجن ہے کہ وہ کس چیز کو کیسے دیکھتا ہے. جی بندیا, بات یہ ہے دیکھیں میں اس بات میں تو پی ٹی آئی کو کریڈٹ دوں گی کہ پاکستان میں پہلی دفعہ کوئی ایسا وزیر اعظم آیا پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ جس نے ہیلتھ کارڈ خواجہ سراؤں کو خود اپنے ہاتھوں سے دیے. دیکھیں جو بات حق سچ حق سچ, مگر اس ہیلتھ کارڈ ملنے کے بعد کیا مسئلے آئے وہ کسی نے نہ جانے. اب اس میں ہیلتھ کارڈ میں کیا ہے, آپ نے صحت ہیلتھ کارڈ تو دے دیا پورے پاکستان میں, فیملیوں کو دے دیا, خواجہ سراؤں کو دے دیا. اب وہاں اگر ہیلتھ کارڈ یوز کرنے جاؤ, پہلے تو وہ سمی گورنمنٹ ہاسپٹل ہیں, اس کے بعد یہ وہ کہتے ہیں جی سارے ٹیسٹ کروا کے آؤ, جب تم ہاسپٹل میں داخل ہوگے, جب تمہارا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا, میجر مسئلہ ہوگا, جب داخل ہوگے تب وہ ہیلتھ کارڈ کام کرے گا. ایک بات, جب 7.5 لاکھ وہ مجھے ملے, میری صحت کے اوپر ملے, ایک عام آدمی کا مجھے بھی پتہ ہے, ان بھائی کو بھی پتہ ہے, اگر ہم لوگ ایک عام آدمی کو کوئی تکلیف ہو نا, ہم ٹیسٹنگ کرانے جائیں نا, اگر ہم لوگ جو ٹیسٹ کرواتے ہیں وہ 40 سے 50 ہزار میں ہوتے ہیں. ایک عام آدمی ایک خواجہ سرا نہیں کرا سکتا. نہ میں 40-50 ہزار کے ٹیسٹ کرواؤں گی, نہ ان کا ہیلتھ کارڈ یوز ہوگا, ان کے پیسے ان کی جیب میں. ایک بات تو یہ اس سے زیادہ اگر انشورنس کارڈز پہ کام کیا جاتا ہے تو شاید کمپیریٹیولی چیزیں, لیکن یہ بہت اچھی چیز ہے. کے پی کے میں بھی لوگوں کو بہت فائدہ ہوا. آئی تھنک پنجاب میں بھی ہیلتھ کارڈ شروع ہو گئے ہیں. سندھ کی باری آئے گی, سندھ والے سندھ والوں کو ملے ہوئے. سندھ میں تھرپارکر میں فیڈرل گورنمنٹ نے 100% رول آؤٹ کیا ہے, ٹھیک ہے, بٹ اوور آل سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ منع کر رہی ہے کہ ہم سندھ میں ہمیں نہیں چاہیے, ہم نہیں دینا چاہتے. دیکھیں دیکھیں میری بات سنیں, مطلب پروگرام کی بات کرتے ہیں. ریسنٹلی جب کووڈ کی فرسٹ لیئر تھی تو احساس پروگرام کا جو ہے وہ ایک بہت بڑا مطلب ہمارے لیے انیشیٹو تھا, وچ از اے ویری گڈ. مگر جہاں ٹرانسجینڈر کمیونٹی نے, وی ایز آرگنائزیشن ہم نے ان کو رجسٹر بھی کروایا احساس پروگرام میں. رجسٹریشن کے بعد اب ٹرانسجینڈر اس ریئلٹی کہ ٹرانسجینڈر ڈس آن ہوتے ہیں اپنی فیملی سے. اگر میرے بھائی کے اکاؤنٹ میں 50 لاکھ پڑے ہوئے تو یہ میرا قصور تو نہیں ہے, مگر ایک فیملی گول کی طرف سے اس ٹرانسجینڈر کو دیکھا گیا کہ اس کی فیملی اسٹیبل ہے تو اس کو ریجیکٹ کر دیا گیا. اچھا, حالانکہ موسٹلی جو ہے یہ تو بڑی پریکٹیکل بات ہے نا کہ اس میں جو ہے فیملیز ایکسیپٹ ہی نہیں کرتی, تو آپ اس کو انڈیویجول لیول پر دیکھیں کہ اس کا اسٹیٹس کیا ہے. تو یہ تو بالکل صحیح بات ہے. گروپ بھی تھا, پی ٹی آئی گورنمنٹ کی طرف سے گروپ بھی تھا جن کا, بیکاز ہمارے کچھ ڈائنامک الگ ہیں. فیو آف ٹرانسجینڈر جو کہ رجسٹرڈ نہیں ہے, مطلب نادرا میں جو ہے وہ ایز اے ٹرانس رجسٹرڈ نہیں, مگر دے آر ٹرانس. مگر تو ذرا ان کو اس پہ رسپانس کرنے دیجیے گا. جی دیکھیں, ایک تو یہ پروگرام بڑا میرے لیے اچھا ہوا کہ اس میں پارٹیسپیشن ہوئی. اس کی وجہ یہ کہ یہ ایشوز جو ہیں یہ جینین ایشوز جو آتے ہیں, جب بھی کوئی پروگرام یا کوئی نئی چیز رول آؤٹ ہوتی ہے تو اس میں ایشوز آتے ہیں. احساس پروگرام میں بھی شروع میں ہیلتھ انشورنس کارڈ جب ہم نے پہلی دفعہ کے پی کے میں دیے تو وہاں پہ بھی ایشوز آئے. فار ایگزامپل وہاں پہ بون میرو ٹرانسپلانٹ جو ہے وہ ہیلتھ کارڈ پہ نہیں ہوتا تھا, ادھر جو ہے وہ لیور ٹرانسپلانٹ نہیں ہوتا تھا ہیلتھ کارڈ پہ. تو اس دفعہ جو سیکنڈ ٹائم جو دوبارہ وہاں پہ کے پی گورنمنٹ نے بجٹ میں اس کو ریویو کیا تو یہ چیزیں اس میں انکلوڈ کی. تو جو انہوں نے نشاندہی کی کہ ہیلتھ کارڈ میں ٹیسٹس وغیرہ کر, میرے خیال سے ایسا کوئی ریسٹرکشن ہے تو نہیں, لیکن اگر کہیں انہیں فیس کرنی پڑ رہی ہے تو اس کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے اور ہم انشاءاللہ اس کو ریویو کریں گے. اچھا, ویسے ایک چیز یہ ہے کہ جب بھی آپ کا تھنک ٹینک بیٹھتا ہے یا آپ کسی بھی طرح کا رول یا کوئی بھی آپ اس طرح کی چیز عوام کے لیے کرتے ہیں تو اس کمیونٹی کے لوگوں کو بلایا جاتا ہے تاکہ ان سے پوچھا جائے کہ ان کو کس طرح کا کمفرٹ چاہیے اس خاص کیٹیگری میں. لیکن شاید جب اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی تو پھر اس طرح کی کمپلیکیشنز بھی آتی ہیں, جس طرح انہوں نے ذکر کیا. مجھے بریک لینا ہے بندیا جی, بریک سے واپس آئیں گے تو اس حوالے سے بات کریں گے. بہت شکریہ, عدیل ہمارے ساتھ موجود تھے, عدیل نے اپنا وقت دیا. بریک کے بعد آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا جی اٹھا پاکستان میں. جی ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. اور آج ہمارے خاص مہمان ہمارے ٹرانس جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں ایک بار پھر سے ویلکم کروں گی. بندیا جی ہیں ہمارے ساتھ, اس کے ساتھ ساتھ زہرش خانزادی ہیں اور شہزادی رائے ہیں. ساری پارٹیز ڈیفینیٹلی اپنی عوام کے لیے کوشش کرتی ہیں بہتر فیصلے کرنے کے. ہم
ایک عوام کا نمائندہ ہونے کے ناطے میں سمجھتی ہوں کہ وہ یہ سوچتی ہوں گی، لیکن بیکاز جو آپ کی رولنگ پارٹی ہوتی ہے، وفاق میں ہوتی ہے، اس سے زیادہ لوگ امیدیں رکھ رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے ہم نے بھی کوشش کی کہ جب اس طبقے کے ساتھ اس طرح کا سلوک ہو رہا ہے تو انہی لوگوں کے جو نمائندے ہیں ان کو بلایا جائے تاکہ یہ اپنی پرابلمس ان سے ڈسکس بھی کر سکیں۔ میں چاہوں گی کہ آپ کال بھی کریں، آپ بھی اپنا اوپینین، اپنی رائے آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہیں سمیر شیخ صاحب، السلام علیکم، ویری گڈ مارننگ، کیسے ہیں آپ؟ گڈ مارننگ جی، ٹھیک ہے، الحمدللہ۔ اب بندیا جی اور آپ نے آج میچنگ کی ہوئی ہے؟ جی چلیں، یہ ویسے بھی امن کا رنگ ہے، پیس کا کلر ہے۔ اچھا، سو یہ بتائیے کہ ابھی آپ سے پہلے بھی ہم بات کر رہے تھے کہ جب ایک گورنمنٹ آتی ہے تو کوئی بھی کمیونٹی ہو وہ یہ سوچتی ہے یا یہ چاہتی ہے کہ یہ ہمارے لیے بھی کچھ کام کرے۔ جس طرح ابھی لوگ ذکر کر رہے تھے کہ جب الیکشنز ہوئے تو انہوں نے آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ کیمپینز بھی کی، کام بھی کیا۔ سو آپ لوگوں کی پرائیورٹیز میں یا جو بھی آگے رولز بننے جا رہے ہیں، کیونکہ اب پھر آپ لوگ الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں، سو کیا پلاننگ ہے ان لوگوں کے لیے، ٹرانس کے لیے؟ دیکھیں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھوڑا ماضی میں چلے جاتے ہیں پھر کرنٹ بات بھی کر لیتے ہیں۔ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ جو ایک ہے، انہوں نے ہمیشہ ٹرانسجینڈرز کو لیے آواز اٹھائی، کہیں بھی اگر ڈسکرمنیشن ہو رہی ہے اس کے خلاف آواز اٹھائی، کیونکہ ٹرانسجینڈرز آر اے پارٹ آف آر سوسائٹی۔ اس کو کوئی اگر مانے نہ مانے وہ ان کا ایشو ہے۔ جیسے کے پی میں ہماری فرسٹ ٹائم حکومت آئی تو ادھر ایک مائل سٹون اچیومنٹس آئیں ان ٹرمز آف ٹرانسجینڈرز کی جو پالیسیز تھیں، جیسے کہ ایک پروٹیکشن بل پاس کرایا گیا، جیسے وہاں ٹرانسجینڈرز کی ایک پورا سپورٹس فیسٹیول کرایا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ٹرانسپورٹ کے ایشوز تھے، جہاں جہاں ایشوز فیس ہوتے تھے ٹرانسجینڈرز کو، وہ پالیسی لائی گئی۔ جیسے کیا پالیسی ہے ٹرانسپورٹ کی؟ ویسے یہاں تو عورتیں بھی روتی ہیں جو ٹرانسپورٹ کا سسٹم ہے، میں بڑی ایکسائٹیڈ ہوں یہ جاننے کے لیے۔ میں سندھ کی بات کروں، سندھ میں تو ٹرانسپورٹ ہے ہی نہیں، تو میں ہاں تو ٹرانسپورٹ ہی نہیں ہے، بالکل صحیح بات ہے۔ 14 سال میں پیپلز پارٹی ایک بس بھی نہیں دے سکی۔ ہاں ایسا ہی ہے۔ نہیں، میں اس لیے انٹرسٹڈ ہوں کہ کے پی کے میں ان لوگوں کے لیے ٹرانسپورٹ کے لیے کیا کیا ہے آپ لوگوں نے؟ دیکھیں جی، جو بی آر ٹی سٹارٹ ہوئی اس کے اندر بھی میک شور کہ ایسا لا امپلیمنٹ ہو کہ ان کو کوئی ہراساں نہ کیا جائے، کوئی ڈسکرمنیشن نہ ہو، ڈسکاؤنٹ ملیں چیزوں میں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بجٹ بل پاس کرایا گیا کے پی پالیسی گورنمنٹ میں، اس میں ایک خاص بجٹ ایلوکیٹ کیا گیا فار ٹرانسجینڈرز۔ اچھا، یہ میں کے پی کی ابھی بات کرتا ہوں۔ پھر ان کے لیے ٹورزم پالیسی لائی گئی کہ پوری کنٹری ان کو وزٹ کرائی جائے، چیزیں ہوں۔ بہت اچھا لگ رہا ہے سننے میں ابھی آگے آ رہا ہوں، ابھی تو ہم کے پی پہ ہیں۔ سیریسلی آئی ایم ویری ایکسائٹیڈ۔ میں تو یہ سوچ رہی ہوں یہ ہمارے لیے کیوں نہیں ہوا۔ اچھا، پھر آگے سنتے ہیں، اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں بعد پھر کیا ہوا۔ کرنے دیں نا۔ تو پنجاب میں ابھی کچھ دن پہلے لا پاس ہوا جس میں خاص طور پہ ٹرانسجینڈرز کو ایک اسٹائپن دی گئی ہے۔ اچھا، پہلے جو صحت کارڈ آیا، پہلا کارڈ فیڈرل گورنمنٹ کا، اس کے اندر انکلوڈ کیا گیا۔ ٹھیک ہے۔ کچھ دن پہلے جو ہمارا احساس پروگرام ہے، جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ نے سندھ کی بات کی، تو اب تک احساس پروگرام کے تھرو 60 ارب روپے ڈسپرس ہو چکے ہیں سندھ کی عوام کو۔ اس میں میک شور کیا گیا کہ جو ہمارے ٹرانسجینڈرز ہیں ان کو اس کے اندر انکلوڈ کیا جائے۔ اچھا، کچھ چیزیں جو آپ نے کہی ہیں میں چاہوں گی کہ ہم پوائنٹ بائی پوائنٹ چیزوں کو آگے لے کے چلیں، کیونکہ اگر انہی کی بات نہ سنی جائے تو پھر پروگرام کا مقصد جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ ایک بندیا جی میں آپ کی طرف آتی ہوں، صرف میں بیکاز مجھے لگتا ہے فگرز مجھے بڑے اچھے ملیں گے، مے بی آئی ایم رانگ، آپ مجھے کریکٹ کیجیے گا، کہ کے پی کے میں ٹرانس کو ہراساں کرنے کا اور ان کے ساتھ ظلم اور زیادتی کرنے کے بہت زیادہ واقعات رپورٹ ہوتے ہیں۔ اگر ہم باقی سب جگہوں پہ دیکھیں، سندھ میں بھی کم نہیں ہوگا، پنجاب میں بھی کم نہیں ہوگا، لیکن کے پی کے میں ایسا ہے، بہت بڑا نمبر ہے۔ کے پی کے کو ہم کہتے ہیں کہ خواجہ سراؤں کے لیے وہ ایک دوزخ ہے۔ ہم وہاں فریلی، ایون ہم کسی بغیر مرد کے وہاں پہ گھوم نہیں سکتے، ہمیں اپنے آپ کو اتنا کور کرنا ہوتا ہے۔ اور آپ ٹورزم کی بات کر رہے ہیں، میں پچھلے سال کی اکتوبر میں پشاور گئی تھی، تو مجھے جو ہے وہ ہوٹل والوں نے ہوٹل نہیں دیا تھا۔ اس کے بعد اوبیسلی میرے اتنے ایکسپینسز نہیں تھے کہ میں ایک بڑا ہوٹل لے پاتی۔ تقریباً 3 گھنٹے پشاور گھومنے کے بعد اور 3 ہوٹلس نے ریجیکٹ کرنے کے بعد کہ نہیں پلیز ہم آپ کو نہیں رکھ سکتے، مجھے پی سی ہوٹل جو ایک ہوٹل ہے بڑے 5 اسٹار، لیکن اوبیسلی مجھے پیسے خرچ کرنے پڑے ایک رات گزارنے کے لیے، وہ بھی میری فلائٹ ڈیلے تھی
جس کی وجہ سے مجھے ایک رات رکنا پڑا پشاور میں. مجھے 15,000 روپے کا روم لینا پڑا ایک مطلب انٹرنیشنل چین کے حساب سے. باقی وہاں کی جو حالات ہیں کے پی کے جو انہوں نے بتایا اسپورٹس کا, ہاں ایک پکچرز کے لیے ایک پروگرام کی حد تک اسپورٹس کا انعقاد کیا گیا. ادروائز کے پی کے کا جو حال ہے, ہمارے ٹرانسجینڈرز وہاں سیف نہیں ہیں. ہماری جو ٹرانسجینڈر ایکٹیوسٹ ہیں, نادرا خان ہیں, فرزانہ جی ہیں, وہ سیف نہیں ہیں. وہ وہاں چپ چپ کے گھومتی ہیں, روپوش ہو گئی ہیں. اور جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے, پچھلی گورنمنٹ میں آپ نے ضرور کے پی کے میں کام کیا تھا, اور آئی ڈونٹ نو جب آپ وفاق پہ آئے تو امید کے پی کے کو بہت زیادہ تھی, لیکن بالکل امیدوں پہ پانی پھیرا. اور سندھ اور بلوچستان کے لیے تو مطلب آپ کے پاس کوئی مطلب وفاق کی طرف سے کوئی پالیسیز نہیں ہے. اچھا, وہ 18ویں ترمیم کے حوالے سے شاید کچھ مسائل ہیں. اچھا بندیا جی, ایک چیز میں بھی یہاں پہ کہنا چاہوں گی, جس مجھے یہ فیکٹس نہیں پتا تھے جو انہوں نے شیئر کیے. جب ہم بات کرتے ہیں کہ عام عوام یا لوگوں کے رسپانس کی, تو یہاں پر یہ بھی تو ہے نا کہ آپ ہی کمیونٹی کے کچھ لوگ ہیں کہ ہر کمیونٹی میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. لوگ کہتے ہیں بینکس میں بھی ہیں, میڈیا میں بھی ہیں, سیاست میں بھی ہیں. اسی طرح آپ کی کمیونٹی میں بھی لوگوں نے کچھ اس طرح کے پروفیشن آزمائے, کچھ اس طرح کے روپ لیے کہ لوگ بھی پھر ڈرتے ہیں ان کو اسپیس دینے میں. ایسا ہے نا؟ بالکل میرا رائٹ کہ میری بات سنیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اپنے بھائی کو مطلب اپریشیٹ کرتی ہوں کہ میرے بھائی نے اتنی اچھی باتیں بولی, اور ہمیں اکثر ہی مطلب اتنے اچھے پلان اکثر ہی ٹاک شو میں یا قومی اسمبلی میں سننے کو ملتے ہیں. اللہ کرے کہ یہ آپس میں آفیسرزن اور یہ لوگ بیٹھ جائیں اور اس پہ عمل درآمد ہو جائے تو ہمارا بھلا ہو جائے نا, لیکن لڑائی جھگڑے سے باہر آ جائیں. ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ اچھے برے ہر کمیونٹی میں لوگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. بات یہ کہ 75 خواجہ سرا کے پی کی میں قتل ہوتے ہیں. کیا کے پی کی گورنمنٹ سوئی پڑی ہوئی ہے؟ جہاں ٹورزم کی بات ہو رہی ہے, جہاں پہ مطلب وہاں پر قانون سازی کا ہم نے 2018 میں جو بل پاس کروایا, اس میں کے پی کی کچھ خاتون سینیٹر تھی جو ہماری جس نے مدد کری. میں بولی جو اچھا پاکستان میں پہلے شو میں کہہ چکے, پاکستان میں پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ ایک وزیر اعظم نے خواجہ سرا کو ہیلتھ کارڈ ہاتھ سے دیا, ٹھیک ہے نا. یہ بات سراہنے کی, وزیر اعظم اس اوکے, مگر نیچے والے کیا کر رہے ہیں؟ اس ہیلتھ کارڈ پہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ ایک عام آدمی 40-50 ہزار کے خواجہ سرا کہاں سے ٹیسٹ کروائے گا پھر وہ کارڈ؟ یہ پیسے تو ان کو واپسی مل جانے ہیں نا, وہ ان کے جمع ہیں, ٹھیک ہے. نہ ہیلتھ کارڈ یوز ہونا ہے تو نہ ہونے, نہ ٹیسٹنگ. اور نہ سن ایک منٹ سنیں, نہ کوئی پرائیویٹ ہاسپٹل میں وہ ہو. دیکھو وہ میری ہیلتھ کے لیے کارڈ ہے نا, میرا ہیلتھ کارڈ ہے, میری پراپرٹی ہے, 7.5 لاکھ. تو ہر بار ہاسپٹل میں جاؤں, میں ٹیسٹ کرواؤں تو اس کو کارڈ کی طرح مارے اور میں اس میں کروا لوں, پھر تو بات ہے نا. دیکھیں ایک بات, اور دوسری بات ہے کہ 2,000 روپے مہینہ. مین بھائی سے کہتے ہیں اتنا بڑا چرچا مچا جی, خواجہ سراؤں کے لیے بھی 2,000 وظیفہ مہینہ, عورتوں کے لیے 4,000, تو ہمارے لیے 2,000. مجھے یہ بتائیں, مہنگائی اتنی آج کل, 2,000 لے کے بازار میں گزرو نا, 2,000 روپے کا تو شاید آٹا بھی نہیں ملتا ہوگا کہ آپ ایک مہینے, تو یہ تو پھر ایک بات تو یہ. اور دوسری بات یہ کہ جو یہ بات کرتے تھے تبدیلی کی, نئے پاکستان کی بات کرتے تھے, دیکھیں بات یہ, ہمیں بڑی امیدیں تھی, ہم لوگوں نے ووٹ دیا. اچھا ہم لوگوں نے ووٹ دیا نا, ہم لوگوں نے ووٹ دیا. ہم بہت احترام کے ساتھ کہتے ہیں, ہم پیار محبت کرنے والے لوگ ہیں, لڑائی جھگڑے والے نہیں ہیں. ہمارے خواجہ سراؤں کے پاس جابس نہیں ہیں, ہمارے خواجہ سراؤں کے پاس اسکل نہیں ہے, ہمارے خواجہ سراؤں کے پاس تعلیم نہیں ہے. جب آپ انسانی حقوق کی اگر آپ علم بردار بنیں گے, وراثت مدینہ کی آپ بات کریں گے, اسی وراثت مدینہ میں 2 کھڑکیاں ہیں, ہماری تیسری کھڑکی نہیں. اسی وسارت وہ مطلب اسی وہی باتیں, یہ بھی آپ نے باتیں کی تھی, یہ ہم اس کو کر چکے ہیں. صرف باتیں تو بہت ہو گئی. سمیر جی آپ اس پہ کیا رسپانس کر دیں, پھر مجھے کچھ اور چیزوں کو ڈسکس. دیکھیں ثنا, میں اس پہ ڈینائی تو نہیں کروں گا کہ ایشوز نہیں ہیں, لیکن دیکھیں آج سے پہلے کسی حکومت یہ سب امپلیمنٹیشن کی بھی نہیں تھی چیزوں کی جو. اچھا یہ کیا پرابلم ہے, آپ لوگ ہمیشہ پچھلے والوں کی کیوں بات کرتے ہو, آگے کی بات کیوں نہیں کرتے ہو, یہ کیوں پرابلم ہے؟ دیکھیں مجھے لیٹ می فنش نا, میں نے تو آپ کو بتایا کہ ہم کیا کیا چیزیں کی ہیں. دیکھیں آج اسی گورنمنٹ سے وزیر اعظم ٹرانسجینڈرز کو کارڈز دے رہے ہیں صحت کے, پازیٹیو جیسچر, ایک اویئرنیس بلڈ اپ کر رہے ہیں, ایک ایکسیپٹنس آ رہی ہے. پہلے تو کوئی بات بھی نہیں کرتا تھا. دیکھیں یہ ہمارا جو ملک ہے نا, ادھر ایسے بہت سارے انسیڈنٹس ہوئے ہیں. آپ بزنس مین ہیں, آپ بزنس کرتے ہیں, پہلی دفعہ ایسا ایک منٹ رکیے گا, آپ بزنس مین ہیں, آپ کا بزنس ہے, آپ نے اپنی کمپنی میں کوئی ایک ٹرانس رکھا ہے؟ دیکھیں آپ نے کوئی ایک ٹرانس رکھا ہے اپنی کمپنی میں؟ اگر میرے پاس کوئی ایسا فٹ ہوا
کرائٹیریا تو میں ضرور رکھوں گا. کیوں مطلب آپ کی گورنمنٹ ہے, آپ گورنمنٹ جاب دے سکتے ہیں, پھر بھی ابھی آپ کے پاس گورنمنٹ کی بات نہیں ہو رہی نا, ابھی اگر پرائیویٹ بزنس میں بھی HR پالیسی میں ایسا ہونا چاہیے کہ آپ کو بالکل ہونا چاہیے. اور ڈسیبل لوگوں کو رکھنا ابھی چاہیے. پھر ہم سندھ کی بات کر رہے تھے, اب میں سندھ پہ آؤں گا تو آپ کہیں گے آپ اپنی بات نہیں کر رہے, سندھ پہ کی بات کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ ہماری جو تبدیلی تھی نا وہ سندھ کے بارڈر پہ آتے آتے رک گئی, لیکن انشاءاللہ 2023 میں ادھر ضرور وہ تبدیلی آئے گی. اور جو ہم نے چیزیں باقی ملک میں کی, ابھی اس نے جو KPK کی کہانی سنائی تھی وہ سندھ سے بہت دور ہے. پاکستان میں اس طرح ہے وہ KPK وہ یہاں مجھے فنش تو کرنے دیں. بریک لے لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں تو کچھ اور چیزیں ہیں, کچھ ایسی خبریں ہیں جو میں نے بھی سنی اور مجھے تکلیف بھی ہوئی. میں پوچھنا چاہتی ہوں کیا ایسا ہی ہے یا جو لوگ ہمارے کانوں تک آوازیں جاتی ہیں اس سے یکسر مختلف ہے چیز؟ میں ان لوگوں سے جانوں گی. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا جی اٹھا پاکستان. جی ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. اینڈ آج کے میرے خاص مہمان ٹرانسجینڈرز ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا بندیا جی, بہت بات ہوئی اور اللہ کرے کہ سمیر جی بھی یہاں پہ موجود ہیں اور لوگ سن بھی رہے ہیں کہ معاملات اچھے ہوں, بہتر ہوں, چینج ہوں. کچھ سوالات مجھے لوگوں کی طرف سے بھی آئے تھے جب میں نے بتایا. کچھ چیزوں میں بڑی تشویش ہے, جس طرح سے یہ کہا جاتا ہے کہ ابھی میں آج جب آفس کے لیے آ رہی تھی تو میں نے میرے اپنے ایریا میں کسی کی ڈیتھ ہو گئی, تو میت گاڑی کھڑی تھی, جنازہ تھا, مجھے پتہ چلا کہ ایسا کچھ ہوا ہے. آپ لوگوں کی کمیونٹی میں خوشی بھی ہے, غمی بھی ہے, مطلب اس طرح کی ہر چیز ہوتی ہے. آپ کے یہاں جب اللہ نہ کرے کوئی اس طرح کا حادثہ ہو جاتا ہے, آپ کا کوئی اپنا چلا جاتا ہے, تو پھر ہم نے سنا ہے کہ اس وقت مطلب کون سا قبرستان ہے, کون جنازہ پڑھاتا ہے, کیا ہوتا ہے, اس حوالے سے بھی آپ لوگوں کو اس دکھ میں بھی جو ہے وہ آپ لوگوں کو تنہا کر دیا جاتا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارے کسی بھی اگر خواجہ سرا کا انتقال جب ہوتا ہے, پہلی بات ہے تو ہم رونا پیٹنا بالکل کم رکھتے ہیں اور گھر گھر کے اندر رکھتے ہیں. پھر یہ کہ جو آس پڑوس کے ہمارے گھر ہیں وہ آ جاتے ہیں, اب نلا دھلا کے کفن بندوا کے تو مسجد میں کسی بھی مسجد کے آگے جا کے ویسی جنازہ نماز ہوتا ہے جیسے عام آدمی کا ہوتا ہے. ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ پتہ کیوں نہیں چلتا, پتہ اس لیے نہیں چلتا کہ ہم لوگ خود جنازے کے ساتھ نہیں جاتے. کوئی اکا دکا خواجہ سرا, کوئی ایک دو خواجہ سرا چلے جاتے ہیں, جو مطلب چلے جاتے ہیں وہاں دیکھ آتے ہیں بھئی کس قبرستان میں ہوا ہے. ہمارا بھی عام ہی لوگوں کی طرح ہوتا ہے. دیکھیں واحد ایک خواجہ سرا کمیونٹی ہمارے میں, کوئی کرسچن خواجہ سرا ہو, سکھ ہو, مسلم ہو, وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو, ہم لوگ ساتھ کھاتے ہیں, ساتھ پیتے. ہم بولتے ہیں پہلے انسانیت مذہب بعد میں. اگر کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کی رسم و رواج اس کے مذہب کے مطابق کرواتے ہیں, کیونکہ یہ اس کا حق ہے انسان ہونے کے ناطے کہ وہ جس مذہب سے اس نے زندگی گزاری اس کو ہی ملے. بات یہ کہ دین اسلام امن کا, محبت کا, بھائی چارے کا طرز دیتا ہے. ٹھیک ہے نا. ہم تنقید برائے تنقید, لڑائی جھگڑے سے مسائل بڑھتے ہیں. ٹھیک ہے نا, مسائل بڑھتے ہیں. ہم ہمیشہ پیار سے بات کرتے ہیں, چاہے وہ گورنمنٹ ہو چاہے وہ اپوزیشن. ہم یہ بولتے ہیں کہ ہم لوگوں نے ووٹ دیا, ہم لوگوں نے سلیکٹ کی ہے, تو خدا را آپ آپس کی لڑائی بھلا کے کچھ ہمارے لیے بیٹھ کے سوچ لیں. ایک بات تو یہ. دوسری بات ہے کہ یہ میرے پیارے بھائی بیٹھے ہیں, اللہ ان کی زندگی کرے, ان کو یہ بات کا تو وعدہ کر لیں کہ جو ان کے ہیلتھ کارڈ ہمیں وزیر اعظم کے ہاتھ سے ملے ہوئے وہ پورے سندھ کے خواجہ سراؤں کے پاس بھی ہیں, مگر اس کے اوپر ہمارا نہ تو کوئی, اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے سارے ٹیسٹ کروا لیں. 40 سے 50 ہزار عام آدمی کے ٹیسٹوں پہ لگتے ہیں. اب 40 سے 50 ہزار نہ ہمارے پاس ہوگا, نہ وہ بعد میں ہم داخل ہوں گے, نہ غریب تو بندہ ویسے ہی مر جائے گا. پہلے بھی کافی دیر سے یہ بات کریں. جب 7.5 لاکھ میری ہیلتھ کے لیے مجھے کارڈ میں دیے گئے نا, میں جس ہاسپٹل میں مرضی جاؤں وہ تو کریڈٹ کارڈ کی طرح ہونا چاہیے, نہ اس پہ دوائی مل سکتی ہے, نہ اس پہ ٹیسٹنگ ہو سکتی ہے, وہ پھر میں بینر پہ چھپوا دوں. ایک بات تو یہ میرا حق ہے. دوسری بات یہ کہ 4,000 روپیہ عام خواتین کے لیے وزیر اعظم صاحب نے کیا تھا اور ہمارے لیے 2,000 مہینہ. یہ کہہ رہے ہیں کہ چلو بسم اللہ کسی چیز کی ابتدا ہوئی. دیکھیں بات یہ ہے, ہم کہتے ہیں آپ کچھ نہ دیں, عزت تو دیں نا, آپ تیسری کھڑکی تو دیں نا, آپ ہمیں ہیلتھ کی تعلیم سے, یہ چیز ہمارا ذاتی حق ہے. اب وقت کم ہے تو ذرا آپ بھی رسپانس کر دیں, پھر میں کچھ اور بھی بات کروں. دیکھیں جو صحت کارڈ کی نے بات کی, انفارچونیٹلی سندھ میں وہ صحت کارڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے, نہیں
वो सिंध में आप इस्तेमाल इसलिए नहीं कर सकेंगे क्योंकि सिंध हुकूमत ने उसके साथ हमारे साथ मुआहिदा किया ही नहीं, मना कर दिया गया। बिल्कुल बिल्कुल, मतलब यहाँ के हॉस्पिटल वो कर रहे, डाउ हॉस्पिटल इस चीज को ओके कर रहे हैं। मैं वहाँ खुद गई थी, वहाँ पे लोग दाखिल भी हो रहे हैं, आप कह रहे हैं कि नहीं कर रहे, मेरा हेल्थ कार्ड तो काम कर रहा है। देखिए मेरी अर्ज सुने ना जी जी, जो सेहत कार्ड हम देना चाहते थे ना, जैसे बाकी पूरे पाकिस्तान में दिए, वो चीज़ें नहीं हुई यहाँ। ये 18th अमेंडमेंट के बाद सिंध हुकूमत का काम है कि सिंध के लोगों को सेहत कार्ड दे जो ये लोग नहीं दे सकते, और इस बजट में भी हमने पूरी कोशिश की कि सेहत कार्ड दिया जाए, लेकिन लोगों ने नहीं दिया। एक और चीज बात की थी पहले, थोड़ी देर पहले डाल दिया। ओके, अगली बात नहीं डाल दी थी हम अनफॉर्चुनेटली सिंध में यही हाल है, हम सिंध में रह रहे हैं। अगर हम ये कहीं और रह रहे होते तो मैं ये जवाब कभी भी नहीं देता। अच्छा, पंजाब में और बाकी जगहों पे बड़ा बिल्कुल है, वहाँ सेहत कार्ड है, केपी में भी सेहत कार्ड है, ठीक है, मगर टेस्ट वगैरह ये चीजें नहीं होती, जब दाखिल होगा एक्सीडेंट होगा तभी काम लेकिन एक सेहत कार्ड अच्छा, होना आप एक बड़ी नेक्स्ट क्या बात है। पॉइंट दे रहे हैं? एक और चीज मैं बता रहा था कि जो थोड़ी देर पहले बोला कि ट्रांसजेंडर्स के साथ कुछ कत्ल हुए, कुछ ऐसी चीजें हुई, तो मैं बताऊं हमारी 2 डायनेमिक MNAs हैं, अस्मा कादर और नुसरत वाहिद साहिबा, इन दोनों ने कॉल अटेंशन असेंबली में रेज किया इशू। तो हम तो हमेशा ट्रांसजेंडर्स के लिए इशू जो भी है इनका रिजॉल्व करने में सबसे आगे रहे। इनके लिए सेहत कार्ड दिए, आप थोड़ी देर पहले हमने खुद जिक्र किया कि प्राइम मिनिस्टर ने अपने हाथ से दिया, इसी तरह के लॉज बिल्स ये सारी चीजें होती रही, टेक टाइम, राइट। अच्छा, अब मुझे ज़हरिश जो है, मैं 1 मिनट बिंदिया जी कहूंगी, देखिए टाइम 3 साल तो पूरे होने को हैं, मजीद और उन्होंने बोला ना 2023 के बाद होगा, क्या करेंगे वो अगले आने तो चाहिए ना। गवर्नमेंट ने अपना काम कर लिया है, जो ये ब्यूरोक्रेसी है ना नीचे तक, फिर आप अगली बार इनको वोट सीधा कैसे करने में देंगे? टाइम लगेगा, ये एक रात में छड़ी में नहीं होने वाला। गवर्नमेंट ने कर चुकी है, ये 70 साल से स्कूल में बैठे हैं, 40 साल से हर महकमे को खोखला कर दिया इन लोगों ने। ये ब्यूरोक्रेसी से लेकर ये दूसरे बैठे टाइम। बात ये नहीं बनेगी कि भाई पहले वालों ने क्या किया, बात ये बनेगी आप क्या दे रहे हैं। क्या कह रहे हो? क्वेश्चन है, आपकी क्या सोशल मीडिया की पॉलिसी है जो हमारे लिए इतनी नुकसानदेह साबित हो रही है? आपके पहले भी जो आए थे उन्होंने भी मुझे इस बारे में जवाब नहीं दिया। ये मुझे बहुत अफेक्ट करती है क्योंकि मैं एक सोशल मीडिया पे काफ़ी इन्वॉल्व होती हूँ। आपके जितने भी पीटीआई के सपोर्टर्स, मैं मेंबर्स की नहीं सपोर्टर्स की बात कर रही हूँ, उनको ट्रांसजेंडर्स के बारे में अपोजिशन को टारगेट आपके पहले लीडर्स ने किया, उसके बाद आपके सपोर्टर्स शुरू हो गए, किसी एक लीडर ने आपके अपोलोजाइज नहीं किया कि आपने एक कम्युनिटी का मजाक बना दिया। ऑब्वियसली जो सपोर्टर है वो अपने लीडर को फॉलो करेगा, ठीक है, हमारा मजाक आए दिन बनता रहता है। अभी तो हम तो अभी पैमरा पे जा ही रहे थे कि वापस हमें खींच के पीछे लाया गया है 10-20 साल मजाक बना के, मतलब अपोजिशन को आप टारगेट करेंगे ट्रांसजेंडर्स के नाम से। मेरी अर्ज सुन लें, क्या कोई आपके पास ऐसी पॉलिसी है कि इस पे आप अपोलोजाइज करें आपके लीडर्स? ठीक है, अब उनको रिस्पॉन्स करने दें। देखें, आपने कहा कि आपकी लीडरशिप, आपकी सोशल मीडिया, देखें हमारे जो ऑफिशियल अकाउंट्स हैं उससे कोई इस तरह की चीज़ हो जो वेरीफाइड हमारे सोशल मीडिया पे अकाउंट्स हैं, जो पीटीआई ऑफिशियल के अकाउंट्स हैं, उससे कोई ऐसी चीज़ निकले, यस वी आर टू बी ब्लेम्ड। अभी एक लाखों लोग हैं जिसको कुछ नहीं पता कि वो किसका का नाम ले रही है। शेख रशीद साहब क्या वो ऑफिशियली आप लोगों के नहीं है, रेलवे मिनिस्टर हैं आई गेस? देखें अब तो नहीं है, इंटीरियर एक इंडिविजुअल के एक्ट पे, मतलब इतना ऑफेंस हरकत मैं आपकी सेंटिमेंट समझता हूँ। देखें, एक इंडिविजुअल के एक्ट पे ना आप पूरे पार्टी को नहीं उस पे ला सकती, ना इमरान खान साहब बोले। एक सेकंड, मैं बोल रहा हूँ, all I can do is apologize on his behalf, but that's all I can do. He's not a part of PTI. He's a coalition. हमारे पार्टनर हैं। प्रोनाउंसिएशन ही अपोजिशन पार्टी के लीडर का प्रोनाउंसिएशन गलत लिया और वो अपोजिशन लीडर नहीं है। खैर जो भी एक अपोजिशन की पार्टी के मतलब नहीं, आई डोंट थिंक सो कि उनका जो मैं उनकी बात नहीं कर रही, मैं अपनी बात कर रही हूं। मैं आप ही पे आ रहा हूं। प्रोनाउंसिएशन कितना इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए, मैं आपको यही बताना चाह रहा हूं। आई डोंट थिंक सो कि वो आपकी कोई से स्टार्ट हुई है ये फाइट, राइट, बिल्कुल। प्राइम मिनिस्टर अनफॉर्चुनेटली वो पर्सनली क्या सोचते हैं हमें उनसे सरोकार नहीं। देखें वो जो मिमिक किया था ना खान साहब ने, वो आई डोंट थिंक सो कि आपकी कम्युनिटी की कोई दिल आराज़ाई करने के लिए था, वो एक इंडिविजुअल के लिए था। वो आपको पता है वो कौन है, ठीक है। मेरी बात ये है के साथ एक सेकंड, इंडिविजुअल के साथ
उसका मजाक बनाने के लिए। वो इंडिविजुअल आपकी कम्युनिटी से नहीं है, लेकिन उन्हें रेफर हमारी कम्युनिटी के साथ किया जा रहा है। ओके, वो तो एक आपकी ख्याली फैलाव है, या तो आप बोले कि वो आपकी कम्युनिटी से है। ओके जी, राइट जनाब, आप बोले कि वो आपकी कम्युनिटी से है। वक्त खत्म होता है यहाँ पर। जब नहीं है तो आपके लिए आप क्यों रेफर कर रहे हैं? समीर एंड एवरीबॉडी, आप सबका शुक्रिया। दुनिया जी के पास बिल्कुल वक्त नहीं है, मुझे हेडलाइंस की तरफ जाना है, मैं बस 1 मिनट भी बात करें, सिर्फ 1 मिनट की बात करूंगी कि अगर शेख रशीद ने यूं करके हमारा यूं किया तो फिर मैं शेख रशीद को अगर गुरु कहूं तो फिर आप लोगों को भी एतराज नहीं होना चाहिए। जो हमारे में अगर तालीम है तो हम तो शेख रशीद आप सबका बहुत शुक्रिया। हमारे मैं इंशाल्लाह आपसे कल मिलूंगी, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। जाते जाते मिलकर एक आवाज, मुझे भी इन्होंने परेशान कर दिया, एक आवाज और एक नारा, पाकिस्तान जिंदाबाद।